अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। आज हम अपने बच्चों को एक बुजुर्ग ने मुझे चिट्ठी लिख करके भेजा, सिर्फ उसकी वजाहत करना चाहता हूँ हया के पर्दे में। हालांकि बहुत वजाहत से नहीं कह सकता जो चिट्ठी आई है कि आज नशे की वजह से बदकारियां भी आम हो रही है। ज़िना के ऊपर मैं बयान कर चुका हूँ भी 2-3 दिन पहले ही। और आजकल के नौजवान लड़के लड़कों के साथ भी बदकारियां कर रहे हैं। ये बहुत बदतरीन काम है। ऐसा काम करने वालों पर एक दिन में 36 मर्तबा अल्लाह लानत नाजिल फरमाता। और फिर उसका दूसरा नुकसान, जो मर्दों के साथ, लड़के लड़कों के साथ बदकारी करे, वो कहीं भी मरे, मालेगांव में, मुंबई में, इंदौर में, हत्ता के अल-अयाज़ु बिल्लाह, अगर वो मदीने मुनव्वरा में भी मरे जाएं। हालांकि ऐसा मुमकिन नहीं है, ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन सिर्फ वईद के लिए बता रहा हूं। अलबत्ता हदीस पाक का मफहूम है कि मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जो मर्दों के साथ बदकारी करते हैं, यानी कौम लूत जैसा अमल करते हैं, वो कहीं भी मरेंगे दुनिया में। रात जो पहली आएगी उनकी कब्र की, उस रात में उनके जिस्म को निकाल के वहां फेंका जाएगा फरिश्तों के जरिए से, जहां कौम लूत पड़ी हुई है। कौम लूत जहां इस वक्त पड़ी हुई है, वहां पर उनको डाला जाएगा। कितना बदतरीन अंजाम है। और दूसरा फेल जो आज नौजवान जिसमें मुब्तला हैं, वो है अपने हाथ से अपनी जवानी को ज़ाय कर रहे हैं, अपने सरमाए को ज़ाय कर रहे हैं। मैं इससे ज़्यादा वजाहत नहीं कर सकता, इसलिए कि बहनें, भाई, छोटे बच्चे सब सुनते हैं। अब चूँकि हुक्म है तो इसलिए मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, ये बहुत बड़ा गुनाह है। बल्कि जो ज़िना करे 10 मरतबा, जो 10 मरतबा ज़िना करे, तो उसकी उतनी ताकत ज़ाय नहीं होती जिस्म की, जितना अपने हाथ से अपनी जवानी की ताकत ज़ाय करने पर ताकत ज़ाय होती। और जो इंसान चंद मरतबा ये गुनाह करने का आदी हो गया, फिर अब उसकी तबीयत में कभी करार नहीं आएगा और वो उसी रास्ते से गटर में बहाता रहेगा अपनी जवानी को। फिर एक दिन उस पर ऐसा आएगा कि मिसाल के तौर पर जब टांकी का रखा हुआ पानी खत्म हो जाए, फिर उसके बाद मजीद आप मटके को या टांकी को धक्के दें तो अब पानी तो न निकलेगा, अलबत्ता जो उसका गुबार वगैरह होगा वो उससे बाहर आएगा। तो एक मर्तबा वो आता है कि फिर उस रास्ते खून जारी होता है, फिर वो पत्ता खड़कता है ना तो भी उससे डरने लगता है। पागल हो जाते हैं लोग ये काम करते हो। मेरे कौम के जवानों, हर तरफ से शैतान तुम्हें घेर रहा है। ये एक दीवाने की दीवानगी है जो आपके सामने आकर के लोग क्या कहेंगे इसकी परवाह किए बगैर हर गुनाह का जिक्र कर रहा है। अल्लाह जानता है, सिर्फ नीयत ये है कि कोई बंदा इससे तौबा कर ले। पागल होने लड़के पागल, आंखों के इर्द गिर्द काले काले हल्के पड़ने लगते हैं, आंखें सुनी सुनी हो जाती है, जवानी लुट जाती है, मर्दानगी खत्म हो जाती है, सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है, चेहरा पीला पड़ जाता है, हत्ता के लोगों के दरमियान बैठना उसको अच्छा नहीं लगता, चिड़चिड़ा हो जाता है। बस ज्यादा नहीं, चंद महीने अगर उसने ये फेले बद किया कि अपने हाथों से अपनी जवानी को ज़ाय किया, फिर जब उसके सामने शादी का जिक्र होगा तो फिर वो चिढ़ जाएगा, मैंने शादी नहीं करनी। बिस्तर में चेहरे पे चादर डालकर मुंह छुपा छुपा के रोएगा, हत्ता के खुदकुशी करने पर आमादा हो जाएगा, फांसी लेने पे आमादा हो जाएगा। ऐसा मत करो। आप जानते हैं इसका नुकसान क्या है? अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़यामत का दिन होगा, कुछ नौजवान लड़के क़यामत में इस हालत में आएंगे कि उनके हाथ हामला होंगे, उनके हाथों को हमल होगा। अल्लाह के रसूल ने हक बयान करने में मेरे रसूल ने हया नहीं की है। मैं आपके सामने उस अमानत को सुपुर्द कर रहा हूं।
ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں شادی کی عمر میں پہنچ گئے ہو, آپ کو یہ حق ہے کہ آپ اپنی امی سے, آپ اپنے ابا سے ادب سے کہو ہماری شادی کر دو, کوئی عیب نہیں ہے. یہ مردانگی ہے کہ ایک لڑکا اپنے باپ اور اپنی ماں سے کہے میری شادی کر دو. میں اس کو کوئی عیب نہیں سمجھتا. ماں باپ کے پاس, ارے مجھے کھلونے کی ضرورت تھی تو میں کھلونے مانگنے ماں باپ کے پاس جاتا. مجھے پیسوں کی ضرورت تھی, میں پیسے مانگنے کے لیے ماں باپ کے پاس جاتا تھا. عید کے کپڑوں کی ضرورت تھی, عید کے کپڑے مانگنے کے لیے میں ماں باپ کے پاس جاتا تھا. مجھے نئی چپل چاہیے تھی, پینسل چاہیے تھی, اسکول کی بکس چاہیے تھی, میں ماں باپ کے پاس جاتا تھا. جب میں نے اپنی ساری مرادیں اپنے ماں باپ سے مانگا ہے تو اب اگر جوانی کی اس حد کو پہنچ گیا ہوں کہ مجھے دلہن چاہیے تو پھر میں اس میں شرماؤں کیوں؟ جب میں نے بکس ان سے مانگی ہے, پینسل ان سے مانگی ہے, زندگی کی ہر خوشی ان سے مانگی ہے, تو میں ماں باپ سے کیا دلہن نہیں مانگ سکتا؟ یہ کوئی عیب نہیں ہے, اس میں مت شرماؤ. کیوں شرما کر کے جھوٹے متقی بنتے ہو, گٹروں میں جوانی ضائع کر کے, اپنی صحت کو ضائع کر کے؟ آپ آگے اس پوزیشن میں آپ حق سے کہو اماں میری شادی کر دو, میں اس منزل پہ پہنچ چکا ہوں. اور ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اولاد کی جلدی شادی کرو, اس سے پہلے کہ تمہاری اولاد اپنا سرمایہ گٹروں میں بہا کر کے نامردانگی کی منزلوں میں پہنچ جائے. تم اپنے بچوں کی شادی کر دو. اللہ کے رسول نے فرمایا 3 چیزوں میں تاخیر مت کرو, جنازہ تیار ہو دفن میں تاخیر مت کرو, نماز کا وقت آ جائے نماز پڑھنے میں تاخیر مت کرو, بیٹا بیٹی بالغ ہو جائے تو ان کی شادی کرنے میں تاخیر مت کرو. تو عرض یہ کر رہا تھا, اللہ کے رسول فرماتے قیامت کے دن کچھ لوگوں کے ہاتھ جو ہے وہ حاملہ ہوں گے اور وہ قیامت میں ہاتھوں کو پہ حمل لے کر کے آئیں گے. لوگ ان سے حیرت سے کہیں گے, فرشتے کہیں گے ہاتھوں پر حمل کیوں ہے؟ تو اللہ کی قیامت میں فرمائے گا یہ اپنے ہاتھوں سے اپنی طاقت کو ضائع کرتے تھے, یہ مشت زنی کرنے والے لوگ تھے, یہ ہینڈ پریکٹس کرنے والے لوگ تھے. اور اس کا بڑا نقصان ہے پاگل پن اور خودکشی. خودکشی سمجھتے ہیں جو ایک بار خودکشی کرے گا مرنے کے بعد وہ چین سے قبر میں نہیں سو سکتا. قیامت تک جس طرح سے وہ خودکشی کرے گا وہی عذاب اس کو دیا جاتا رہے گا. نکلو, توبہ کرو. لوگ سوچتے ہیں یہ فیل بھی نہیں چھوٹ سکتا, سب چھوٹ سکتا ہے. گندی پکچریں دیکھنا چھوڑو, گندی سوچ نکال دو دل و دماغ سے, گندی فلمیں دیکھنا چھوڑ دو, تنہائی چھوڑ دو. ایک خود اعتمادی. یاد رکھنا ایک جملہ میرا جو بھائی نشے میں ہو یا اس برے کام میں ہو, اگر اس سے نکلنا چاہتا ہے تو میں اس کو ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, ہزاروں جنگ ہارنے سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا ایک مرتبہ ہمت ہارنے سے نقصان ہوتا. ہزاروں جنگ ہارنے سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا ایک مرتبہ ہمت ہارنے سے نقصان ہوتا ہے. اگر آپ اس فعل میں بد میں مبتلا ہیں, اب ہمارے پاس آئیے. آپ نشے میں نا, آپ کو کوئی سینے نہیں لگاتا. سنی دعوت اسلامی گنہگاروں کو سینے سے لگانے کی تحریک ہے. ہم متقیوں کو کم, ہم گنہگاروں کو زیادہ تلاش کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول کے یہاں سب کو سینے لگایا جاتا تھا. جہاں کسی کی کوئی جہاں نہیں چلتا تھا وہ مصطفیٰ جان رحمت کے یہاں چلتا تھا. کسی نے کہا ہے وہی سنتے ہیں بولیاں سمجھ وہ سب کی, وہ سمجھتے ہیں وہ وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی, وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی. آؤ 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 بازار مصطفیٰ کو چلے, ہم جیسے کھوٹے سکے وہیں بھی چلتے ہیں, کھوٹے سکے وہاں چلتے ہیں. تو یاد رکھیں ہمیں یہ درس دیا گیا ہے کہ گناہ سے نفرت کرو, گنہگار سے نفرت مت کرو. تحدیث نعمت کے لیے کہتا ہوں اللہ کا فضل ہے, درجنوں جوان ایسے شہر بھر کے کیا بلکہ میں جہاں دورے پہ گیا کئی جوان مجھے ایسے ملے, آ کر کے آنسو بہایا. میں نے ان کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کے کہا توبہ کر لے, انشاءاللہ سچی توبہ کر, توبہ کی برکت سے خدا تجھے صحت دے گا. کئی جوان الحمدللہ انہوں نے توبہ کی اور فعل بد سے نکلے اور خود اعتمادی کے ساتھ آج وہ اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں. آپ کو ڈرایا گیا ہے کہ اس فعل سے نکل نہیں سکتا, اس فعل سے نکل نہیں سکتا. میرے عزیز, جب انسان
इंसान कुफ्र के दलदल से निकल सकता है, जब इंसान शिर्क के दलदल से निकल सकता है, तो इंसान इस गुनाह के दलदल से क्यों नहीं निकल सकता? आइए दामन रिसालत को थाम लीजिए, आइए औलिया अल्लाह के दामन को थाम लीजिए, आइए सोचो फिक्र की तत्हीर कर लीजिए, अपने दिमाग को पाकीज़ा कर लीजिए, इंशाअल्लाह आप हर गुनाह से निकल सकते हैं। और याद रखना, सच्ची तौबा की बरकत यह है कि जो सच्ची तौबा कर ले उसका हाथ कोई थामे न थामे, कुदरत की रहमत उसका हाथ थाम लिया करती है, और जिसका हाथ कुदरत थाम लेती है फिर उसे किसी सहारे की जरूरत नहीं रह जाती। आओ एतमाद अपने अंदर पैदा करके सच्ची तौबा करो, अल्लाह जरूर माफ करेगा। अल्लाह मुझे आप सबको तौफीक अता फरमाए। दौरान गुफ्तगू अगर कोई गलती हो तो अल्लाह माफ करे। अस्तगफिरुल्लाह व मा